रहमानुर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, नवंबर के महीने को फैसला कुन करार दिया जा रहा है। इमरान खान की रिहाई होनी है, कब होनी है, कैसे होनी है, इस सिलसिले में एक बहुत बड़ी एक मुनज़्ज़म कैंपेन शुरू की जा रही है। मुराद सईद ने आज एक बड़ा लंबा पैगाम जारी किया है, ऑडियो पैगाम उनका ट्विटर पे आया है और वहाँ से बहुत सारी बातें निकल के आई हैं, जिसमें मेन जो गोल है वो ये है कि इमरान खान को रिहा करवाना है और नवंबर का महीना फैसला कुन है। एक फाइनल कॉल की तैयारी जारी है और मुराद सईद इन तैयारियों में पूरी तरह से शिरकत कर रहे हैं, क्योंकि वो मुश्किल हालात में हैं। इंटरनेट तक उनकी रसाई नहीं है। जैसे भी उन्होंने अपने आप को महफूज रखा है, ज़ाहिर है इंटरनेट इस टाइम उनका सबसे बड़ा दुश्मन है और पार्टी के मुल्क के हालात देख के बार बार वो रिस्क लेके मैसेज कर रहे हैं कि उन्होंने कहा है कि अब हमारा एक फोकस होगा और वो होगा इमरान खान की रिहाई, और उसके लिए नवंबर का महीना अहम तरीन है। आप सब लोगों ने तैयारी रखनी है हमारी फाइनल कॉल के लिए। उसके लिए मुराद सईद ने कुछ बड़ी हौसला अफजा बातें की हैं। चेन ऑफ कमांड क्या होगा उसके हवाले से, कि जब एक फाइनल कॉल होगी तो एक चेन ऑफ कमांड होती है ना, कि वो पकड़ा गया तो दूसरा पकड़ा, तीसरा क्या होगा, फिर आखिरी बात किसकी माननी है। यानी कि एक बंदा अगर चाय पीने चला गया केपी हाउस तो क्या बस खत्म हो जाएगा एहतजाज। मैं मिसाल दे रहा हूँ कि बाकायदा हर चीज़ के बारे में सब कुछ वाज़िया होगा, लेकिन उसके साथ साथ मुराद सईद ने कुछ बड़ी हौसला अफजा बातें की हैं। उन्होंने कहा है कि सोशल मीडिया के जो बहुत सारे एक्टिविस्ट हैं वो अब ग्राउंड के एक्टिविस्ट भी बन चुके हैं। ख़ास तौर पे उन्होंने बात की है कि जिन जिन लोगों ने किरदार अदा किया है, मुराद सईद ने सारी लिस्टें तैयार कर ली हैं। ख़ास तौर पे उन लोगों की जिन्होंने मारें खाई हैं ग्राउंड पे, जो जेलों में गए, तशद्दुद हुआ, घर टूटे, जुल्म जबर बर्दाश्त किया और साथ खड़े हैं। मुराद सईद का ये दावा है, ये उनका कहना है कि उन्होंने तमाम लिस्टें तैयार कर दी हैं और इन लिस्टों की बुनियाद पे पीटीआई को ग्रास रूट से ये जो लोग मारे खाए हुए हैं ना, इनको ओहदे दिए जाएंगे और इनके जरिए दोबारा से उठाया जाएगा। आपको पता है ना, पीटीआई का जो ग्रास रूट स्ट्रक्चर है वो तोड़ दिया गया। जो बाकायदा स्ट्रक्चर होता है ना, वो 9 मई के बाद उसका कचूमर निकाल दिया गया है। तो पार्टी को नीचे से दोबारा मुनज़्ज़म करना है और मुराद सईद ने वाज़े कर दिया कि लिस्टें तैयार हैं। जिन लोगों ने मारें खाई, कुर्बानियां दी, बिके नहीं, झुके नहीं, डरे नहीं, घबराए नहीं, फरसाइयत के सामने डटे रहे, उन सब को आप ओहदों पर देखेंगे और बहुत जल्द पीटीआई के ओहदों पर देखेंगे। ये बहुत बड़ा ऐलान है, क्योंकि इससे पार्टी का एक मोमेंटम बनेगा। लेकिन मुराद सईद का ये कहना है कि अपना फोकस आप बिल्कुल स्ट्रेट रखें। इमरान खान को इस्टेब्लिशमेंट ने अंदर रखा हुआ है जेल में। ये जो कुछ लोग कहते हैं ना कि पार्टी की वजह से ये हुआ, पार्टी की कमजोरी है या पार्टी ने कुछ कर दिया, ये हवाले से मुझे लगता है कि मुराद सईद कुछ क्लियर कर रहे हैं कि फोकस, पार्टी की कमजोरियां हो भी सकती हैं। मैं अगर अपनी जाती राय दूं कि जाती राय मेरी यही है कि हो सकती हैं कमजोरियां हों, बशरी कमजोरियां भी हैं उनमें, को डर भी सकता है, घबरा भी सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन मुराद सईद का कहने का मकसद जो समझ आ रहा है वो ये आ रहा है कि अपना फोकस रखें, जो असल जालिम है उसके ऊपर। आप जालिम की वजह से इस टाइम मारें खा रहे हैं, जेलों में हैं, तकलीफें उठा रहे हैं, तो जालिम पे फोकस रखें। और इसलिए फाइनल कॉल की तैयारी हो रही है, बड़े एहतजाज की तैयारी हो रही है। पीटीआई बार बार एहतजाज कर चुकी है और इस मुल्क में सबसे ज्यादा एहतजाज का तजर्बा पीटीआई को है। अब ये तैयारी है कि 4-5 लाख बंदा सड़कों पर लाना है, जो डी चौक पहुंचे या जो भी एक मेन एहतजाज होगा, 4 से 5 लाख बंदा पहुंचाना है। इसके बाद पूरी इंतजामी मशीनरी बेबस होकर खड़ी हो जाएगी और इसके लिए ज़ाहिर है कि भरपूर तैयारियों की ज़रूरत है। अब आज किसी ने बड़ा इंटरेस्टिंग एक आप शॉर्ट आर्टिकल टाइप समझ लें लिखा है, मुझे बड़ा अच्छा लगा है वो। मैं भी उनका नाम बोल रहा हूँ, मैं देखने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन मेरी टाइम लाइन पर नज़र नहीं आ रहा। मैं माजरत चाहता हूँ, मैं आपका नाम अगर मुझे याद आ गया अकाउंट का तो मैं इसी वीडियो के दौरान, रिकॉर्डिंग के दौरान बोल दूंगा। लेकिन ये मेरी बात नहीं है, उन्होंने बात की है कि 2 सोचें हैं। एक सोच ये है कि सब कुछ हुकूमत करवा रही है और एक सोच ये है कि सब कुछ इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है और बस मार दो, लताड़ दो, रगड़ दो। लेकिन एक सोच ये है जो इन दोनों सोचों के हवाले से, मतलब एक तो सोचा ना कि हुकूमत करवा रही है, वो तो बिल्कुल ही रद्द कर दें उसको, तो हो ही नहीं सकता। मुराद सईद ने भी यही बात की है कि ये सब कुछ तो इस्टेब्लिशमेंट करा रही है, जंगल का बादशाह करवा रहा है। ये सीधी सीधी बात है। लेकिन ये लड़ाई लड़नी कैसे है? एक सियासी जमात बंदूकों वालों से कैसे लड़ सकती है? जब बंदूकों वालों ने फैसला कर लिया कि वो बंदूकें इस्तेमाल करेंगे लेकिन पावर नहीं छोड़ेंगे, तो क्या तरीकाकार है?
बड़ी पॉइंट की बात की गई है कि आप सियासी जद्दोजहद करते हैं हर मैदान में और जारी रखते हैं। पाकिस्तान में हमारी कंपनी सरकार का होल्ड था सॉफ्ट पावर पे भी और हार्ड पावर पे भी। सॉफ्ट पावर यह कि मिली नगमे भी इनके साथ जुड़े हुए थे। हर मुहिब वतन शख्स को सर्टिफिकेट भी यही देते थे। जिसको इन्होंने गद्दार कह दिया, कौम ने गद्दार मान लिया। जिसको इन्होंने मुहिब वतन कह दिया, कौम ने मुहिब वतन मान लिया। तो कंपनी की मोनोपोली थी सॉफ्ट पावर पे। अवाम कहती थी कि इनका कार फे आखिर है। अवाम को यह एहसास दिलाया गया था कि ये जब कोई एक्शन लेते हैं तो वो 100% पाकिस्तान के मफाद में होता है और वही होता है दुरुस्त। लेकिन ये सॉफ्ट पावर इमरान खान ने इनसे छीन ली। इनकी नाक से लकीरें निकलवा दी हैं और ये सॉफ्ट पावर छीन ली है। अब सॉफ्ट पावर इमरान खान के पास है तो पीछे कंपनी के पास क्या है? बंदूकें। अब कंपनी बंदूकों की मदद से लिटरली ये निज़ाम चला रही है। मारा मारी, रिश्वत, धौंस, इसके जरिए यह निज़ाम चल रहा है। दो रास्ते रखे जाते हैं। मुझे अक्सर फिल्मों के अंदर ना, जब कोई हीरो जाता है विलन के पास तो पिस्तौल रखता है टेबल पे, हाथ अपने पीछे रख के कहता है मैं बैठा हुआ हूं, तुम अब बोलो। मतलब यह कि पिस्तौल के खौफ से, कई दफ़ा विलन भी ऐसे करते हैं, किसी मजलूम को मारने के लिए पिस्तौल उसके सामने रखते हैं और कहते हैं इधर साइन करो, वो बेचारा कर देता है। यहाँ पे भी ऐसी ही सूरत हाल है। पूरा निज़ाम ऐसे बना दिया गया है, पूरा निज़ाम इस तरह चल रहा है पाकिस्तान में, पिस्तौल के, बंदूक के जोर पे चल रहा है। अब ऐसी सूरत हाल में आपने इलेक्शन का सुन लिया होगा जो हुए हैं सुप्रीम कोर्ट बार के, कि कैसे अपना सदर बनवा लिया है कंपनी ने एक बार फिर। क्योंकि निचले ओहदे बेशक किसी दूसरे ग्रुप को मिल जाएं, जो कि लॉजिकल नहीं लगता कि निचले ओहदे किसी और को मिल रहे हैं, नायब सदर और सेक्रेटरी वगैरह, लेकिन ऊपर से सदर जो है वो आप किसी और का बना लेते हैं। मतलब इतने जुल्म, इतने फस्ताई, इतने जबर के बाद भी आदम नज़ीर तारड़ ग्रुप जीत रहा है, जिसको ये उर्फ़ आम में आसमा जहांगीर ग्रुप कहते हैं। ये कैसे हुआ है? ये फॉर्म 47 का निज़ाम है। आपने वो नताइज का देखा है लेटर, उस पर तारीख 19 लिखी हुई है। मैंने जैसे नून लीग की और पीपल्स पार्टी के सपोर्टर और वोटर से बार बार बात की, थोड़ी सी इनसे बात कर लूँ, वापस आता हूँ टॉपिक पे, कि अगर फॉर्म 47 का निज़ाम ही चलना है कि हर इलेक्शन में आपने अपनी मर्जी का बस नतीजा बना देना है, तो फिर मुझे बताएं कि आपके वोट की क्या ज़रूरत है किसी को। जब आपके वोट की ज़रूरत नहीं है तो कोई आपके काम क्यों करेगा? आपकी गली क्यों पक्की करवाएगा? आपके बच्चों को नौकरी क्यों देगा? आपको अच्छी सेहत, तालीम, रोज़गार क्यों मिलेगा? जब उनको फॉर्म 47 की हुकूमत मिल जानी है, आपने कर क्या लेना है? भाई इमरान खान के इतने बड़े नजरियाती मूवमेंट के बावजूद भी अवाम करोड़ों की तादाद में सड़कों पर नहीं है, मिलियंस की तादाद में। तो कंपनी का तो बिल्कुल मौजब लगी हुई है कि यार अवाम तो निकल नहीं रही, यहाँ की अवाम तो ऐसी ही है, बस कमज़ोर दिल, डरे हुए, घबराए हुए हैं। और वाकई बात ये दुरुस्त है कि हम कमज़ोर दिल भी हैं, डरे हुए भी हैं, घबराए हुए भी हैं। तो इसलिए मैं सबसे कहता हूँ कि ये मुल्क सिर्फ पीटीआई सपोर्टर्स का नहीं है, ये आप सबका है। अगर आपके वोट की अहमियत होगी, उसको इज्जत मिलेगी, तो आपका भी स्टेक होगा सिस्टम में। वरना आपका तो स्टेक खत्म कर दिया गया है, आपको तो माइनस कर दिया गया है। माइनस इमरान नहीं हुआ, माइनस अवाम हो गया है। अब बस इलेक्शन का नाम लिया जाएगा और फॉर्म 47 पे नतीजे तैयार करके। भाई वकला के इलेक्शन में अगर ये हो रहा है, धांधली हो रही है, तो आप मुझे बताएंगे जनरल इलेक्शन में ये क्या तबाही करेंगे आगे। इसलिए इस निज़ाम में सबको हिस्सा लेना पड़ेगा। वापिस आते हैं, तो तरीका क्या है फिर सियासी जमात के बाद, जब इन्होंने बंदूक से चलाने का फैसला कर लिया है मुल्क को, हर चीज़ मारा मारी, धौंस धमकी। उसका तरीका है कि सियासी जमात मुसलसल जद्दोजहद कर सकती है और अवामी दबाव बना सकती है, लेकिन अदलिया को स्टैंड लेना पड़ेगा। और उसके लिए अगला 1 महीना बहुत अहम है। याह्या अफरीदी इनका हैंड पिक्ड बंदा है, लेकिन क्या उसने इनको डबल क्रॉस कर दिया है कि पहले इनके सामने अच्छा बच्चा बन के रहा और जब चीफ बन गया तो अब असल रूप दिखाएगा? कि इस ओहदे पे आने के बाद आप बड़े तगड़े हो जाते हैं, आपको हटाना इतना आसान नहीं होता। यह बहुत बड़ा इम्तिहान है जस्टिस याह्या अफरीदी का, कि वो अपने सुप्रीम कोर्ट और अपने आइन कॉन्स्टिट्यूशन के साथ खड़े होते हैं या उसके खिलाफ। बार बार लोग एक बात कर रहे हैं कि ये तो 27वीं आईनी तरमीम की बात कर रहे हैं, इधर 26 बचाना इनके लिए मुश्किल हो रहा है आगे। ऐसे हालात बनने लगे हैं, ऐसे हालात बनने जा रहे हैं आगे कि 26वीं तरमीम भी इनसे बचाई नहीं जाएगी। एक और आज जो वाकया हुआ है, मैं थोड़ा परेशान हूं कि इमरान खान की फैमिली की उनसे मुलाकात हुई, वो बाहर निकले जेल से,
اور وہ بغیر میڈیا سے بات کیے چلے گئے. یہ میرے خیال میں پہلی بار ہوا ہے. عمران خان کے حوالے سے مسلسل یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ بہت زیادہ مس ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے. اور مراد سعید نے بھی جو پیغام دیا اس میں یہی کہا ہے کہ عمران خان کو ذہنی اذیت کا شکار رکھا گیا ہے اور رکھا جا رہا ہے. جو سب سے خطرناک جملہ بولا جاتا ہے نا, جو بھی لوگ عمران خان سے مل کے آتے ہیں یا جو صحافی لوگ بولتے ہیں, عمران خان بڑے ڈیشنگ لگ رہے تھے, بڑے فٹ لگ رہے تھے, بڑی شرٹ تھی. یہ نارملائز کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کی جیل میں زندگی وہ کوئی سپر ہیرو ہے. جیل میں ہے تو بس آپ انجوائے کریں کہ وہ ماچو بنا ہوا ہے, اندر بھی مسل چسل دکھا رہا ہے اپنے, بس یہ مذاق نہیں ہے. عمران خان کوئی روبوٹ نہیں ہے, وہ کوئی بایونک مین نہیں ہے کہ اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی, درد نہیں ہوتا. درد تکلیف اس کو اتنی ہوتی ہے جتنی ہمیں ہوتی ہے. وہ بندہ برداشت کر رہا ہے, اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے ہر حال میں, لیکن درد میں ہے, تکلیف میں ضرور ہے. ہاں, جھکے گا نہیں اس تکلیف کی وجہ سے, ڈرے گا نہیں, بھاگے گا نہیں. آج میں ویسے دیکھ رہا تھا, یہ ضمناً بات یاد آ گئی, شیخ افضل مروت صاحب نے دعویٰ کیا ہے کہ علی امین گنڈا پور پہ ٹارچر جب کیا گیا, جب انہیں 9 مئی سے پہلے پکڑا گیا تھا تو ان کے پاؤں کے 5 یا 6 ناخن نکالے گئے تھے, جب ان کے بال بھی کاٹے گئے تھے. اتنا ٹارچر کیا گیا علی امین گنڈا پور پہ. یہ کہتے ہیں ان کا, آپ کو پتا ہے کتنا زبردست ویلکم کیا تھا عمران خان نے. پھر اگر اتنا ٹارچر ایک بندہ برداشت کر گیا اور پھر بھی عمران خان ان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ وہ کھڑے رہے ہر جگہ, عمران خان کی گرفتاری تک بھی ہر جگہ آپ نے دیکھا کہ وہ ہر پیشی پہ پہنچے ہوتے تھے, تو لوگ کہتے ہیں کہ شک کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. ابھی بھی دیکھ لیں کہ علی امین گنڈا پور نے عمران خان کی اہلیہ کو محفوظ رکھا ہے, ورنہ تو دوبارہ گرفتار کرنے کا منصوبہ تھا. یہاں تک نوبت آ گئی ہے کہ اب خواجہ آصف چیخیں مارنا شروع ہو گیا کہ یہ تو کوئی مجھے انڈرسٹینڈنگ لگ رہی ہے, کیونکہ نون لیگ کو خطرہ ہو جاتا ہے. نون لیگ کو یہ پتا ہے کہ پاکستان میں عدالتوں میں کوئی دم خم نہیں ہے, جب کوئی رہائی ہوتی ہے تو وہ ڈیل کے نتیجے میں ہوتی ہے. یہ نون لیگ کو لگتا ہے. اب نون لیگ کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ پاکستان کا جی ایس پی پلس کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے, آگے امریکن الیکشن آ رہے ہیں, اس کے لیے کمپنی تیاری کر رہی ہے, کمپنی ڈری ہوئی ہے, گھبرائی ہوئی ہے, اس لیے کچھ رہائیاں ہوئی ہیں. لیکن عمران خان کو تو رہا نہیں کیا گیا. عمران خان کی رہائی کا فیصلہ ہوگا امریکی الیکشن کے بعد, اور پاکستان میں جو ایک فائنل کال ہوگی جو پی ٹی آئی دے گی, جس کو مراد سعید نے کہا کہ پوری طرح سے ہم نے اس کال میں نکلنا ہے, شامل ہونا ہے, اور لاکھوں کی تعداد میں ظاہر لوگوں کو ہونا چاہیے تاکہ عمران خان کی رہائی کو یقینی بنایا جا سکے. تو یہ ساری چیزیں اگر مکس کر کے آپ دیکھیں کہ ایک طرف کمپنی پہ دباؤ ہے, اور کچھ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ کمپنی کو عوام کی پرواہ نہیں ہے, کہ عوام کی رائے کیا ہے. بہت پرواہ ہے. اگر پرواہ نہ ہوتی تو ایک چھوٹی سی ٹویٹ پہ کسی کو اٹھا کے اور پھر اس سے ویڈیو نہ بنوائی جاتی کہ میں بھاگ گیا تھا, میں تو کمپنی سے بڑا پیار کرتا ہوں. اور اب جو کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ افسران کو کہا جا رہا ہے کہ جی کوجی نواز شریف بڑا اس کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں, ہم نے دیکھے نا, پہلے بھی اس کو نکالا پھر نکالا, آج تک اس نے ہمارے سے لڑائی نہیں کی. جب بھی ہم کہتے ہیں ہماری مان لیتا ہے, ہم کہتے ہیں ملک سے چلے جاؤ چلا جاتا ہے, ہماری ہر بات مانتا ہے, تو بڑا عظیم انسان ہے, تو اس کو سلوٹ کیا کرو. اب ایسی باتیں آ رہی ہیں کہ کمپنی کے اندر اب یہ کہا جا رہا ہے افسران کو, اور کچھ افسران اس کا اظہار بھی کر رہے ہیں. تو یہ بڑی خطرناک صورتحال کی طرف لے کے جایا جا رہا ہے. ظاہر ہے کہ جنگل کا بادشاہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے نواز شریف کے بوٹ چمکا رہا ہے. یہ باری باری ہوتا ہے, 2 سال نواز شریف چمکائے گا, پھر 1 سال وہ چمکائے گا, پھر جب اس کو ایکسٹینشن مل جائے گی دوبارہ نواز شریف چمکانا شروع کر دے گا, اور یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا. نواز شریف کو راضی رکھنے کے لیے ہی عمران خان کو جنگل کے بادشاہ نے جیل میں رکھا ہوا ہے. بظاہر یہی سمجھ آتا ہے, کیونکہ اس کو خطرہ یہ ہے کہ نواز شریف ایکسٹینشن کے راستے میں رکاوٹ نہ بنے. تو پلان کیا تیار ہیں کہ شہباز کی حکومت گرا کے بلاول کی بنوا دی جائے, پی ٹی آئی میں فارورڈ بلاک بنوا کے, اور نون لیگ میں تو نون اور پی ٹی آئی کا فارورڈ بلاک بن جائے اور بلاول کی حکومت بنا دی جائے, اگر نون لیگ خود سے راضی نہیں ہوتی. اگر فارورڈ بلاک کے ذریعے بھی کوئی معاملات نہیں بنتے تو پھر عمران خان کی ریلیز کر کے ان کے اوپر حاوی کرنے کا ایک ڈراوا رکھا ہوا ہے کہ جی میں نے اسے چھوڑ دیا تو عوام اس کے ساتھ ہے, وہ تو تم لوگوں کو کچا کھا جائے گا. تو یہ بھی ڈراوا رکھا ہوا ہے. اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جو آفت صاحب نے اپنی جیب سے نکالنے کا پلان رکھا ہوا ہے کہ ایکسٹینشن تو میں لوں گا, تمہارا باپ بھی نہیں روک سکتا. اب دیکھتے ہیں کہ نواز شریف اور آفت صاحب میں ایکسٹینشن کا جو معاملہ ہے, کیا نواز شریف اپنی منواتا ہے کہ عمران خان کو پرماننٹلی رستے سے ہٹاؤ تب ایکسٹینشن ملے گی, یا آفت صاحب گردن پہ پاؤں رکھ کے ایکسٹینشن تو لیں گے ہی لیں گے, لیکن باقی کام کرنے میں انہیں تھوڑا سوچنا پڑے گا. اور سوچنا کیوں پڑے گا, میں دوبارہ دہراتا ہوں, مراد سعید کا فیلڈ میں موجود ہونا, یعنی ان کے ہاتھ نہ لگنا, یہ بہت بڑی رکاوٹ ہے عمران خان کے خلاف کمپنی کے پلان میں. کیونکہ مراد سعید از دی الٹیمیٹ ایڈ ٹو عمران خان. عمران خان کے بیٹے کی طرح ہے مراد سعید, اور عمران خان کا حقیقی جانشین مراد سعید ہے, جس کے نظریے میں اتنا سا بھی شک نہیں ہے. نظریے اس کا بالکل جو نظریہ ہے نا وہ کلیئر ہے بالکل. آج بھی مراد سعید کا جو پیغام ہے 16 منٹ کا, وہ آپ سنیں, آپ کو پتا چلے گا کہ مراد سعید بالکل کلیئر ہے, اسے کوئی ابہام نہیں ہے کہ یہ فلاں نواز شریف نے کر دیا, یہ اس نے, یہ گیم جنگل کا بادشاہ کر رہا ہے.
کسی کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہے, کسی کو خوش کرنے کے لیے کر رہا ہے, ایکسٹینشن کے لیے کر رہا ہے, لیکن کر وہ رہا ہے, کر کوئی اور نہیں رہا, سب کچھ اس کے کنٹرول میں ہے. سو اب دیکھتے ہیں کہ یہ عدلیہ لڑتی ہے جنگ یا نہیں لڑ سکتی, کیونکہ اصل میں فوج کی جو ہارڈ پاور ہوتی ہے, سیاسی جماعت اس سے اس طرح نہیں لڑ سکتی جب تک خونی انقلاب نہیں آ جاتا. ہم خونی انقلاب کی طرف جائیں گے تو اس ملک میں بہت تباہی آنی ہے, اس طرف ہمیں نہیں جانا. فی الحال ہماری امید یہ ہے کہ عدلیہ کھڑی ہو جائے, اس کو طاقت کے انجیکشن عوام لگاتی رہتی ہے, پی ٹی آئی بھی لگا رہی ہے, ہم جیسے لوگ بھی بولتے رہتے ہیں. یا افریدی کا امتحان ہے, اگلے مہینے میں ہمیں سب کچھ پتہ چل جائے گا. عدلیہ نے سٹینڈ لے لیا تو ہارڈ پاور کو روکا جا سکتا ہے. یہ وہ پوائنٹ تھا جس سے میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ وہ جو ایک بندے نے ایک آرٹیکل ٹائپ لکھا ہوا ہے کہ فوج کی جو ہارڈ پاور ہے اس کو سیاسی جماعت نے کوئی بندوق تو نہیں اٹھانی ہوتی, وہ تو نہیں اس طرح لڑ سکتی. ہارڈ پاور کو روکنے کے لیے عدلیہ کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے, اور یہاں پہ عدلیہ کا کردار ہے. اس لیے عدلیہ کے پر کاٹے گئے ہیں, ورنہ ہارڈ پاور گئی تھی, ہارڈ پاور کو شکست ہو جانی تھی. اگر منصور علی شاہ اور منیب اختر اوپر آ جاتے, یعنی وہ چیف بن جاتے اور وہ سینئر پی جج بن جاتے, تو ہارڈ پاور کی ایسی کی تیسی ہونے جا رہی تھی. یعنی ترمیم اٹھا کے انہوں نے واڑ کے رکھ دینی تھی اگر بعد میں آتی تو اس لیے دیکھتے ہیں حالات انشاءاللہ ان کے ہاتھ میں نہیں جائیں گے, بلکہ عوام کھڑی ہوگی, سٹینڈ لے گی, اور اس کے دباؤ کی وجہ سے عدلیہ کو سٹینڈ لینا پڑے گا, کیونکہ قاضی جیسا غلیظ انسان اس سپریم کورٹ سے نکل چکا ہے 10-12 سال بعد. یہاں پہ بھر صفائی کا موسم ہے. انشاءاللہ ایڈ ججوں کا بھی انتظام جلد ہوگا. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہو. سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.